अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तस्मीम तिलका आयातुल किताबुल मुबीन नतलू अलैका मिन निबाई मूसा व फिरौना बिलहक्कि लिक़ौमिन युमिनून। इन्ना फिरौना अला फिल अर्ज़ि व जाला अहलहा शियअन यस्तज़ीफ़ु ताइफ़तम मिनहुम युज़ब्बिहु अब्नाअहुम व यस्तही निसाअहुम इन्नहु काना मिनल मुफ़्सिदीन व नरीदु अन नमुन्ना अलल्लज़ीना तुज़ीफ़ू फ़िल अर्ज़ि व नजअलहुम आइम्मतन व नजअलहुमुल वारिसीन व नुमक्किना लहुम फ़िल अर्ज़ि व नुरिया फ़िरौना व हामाना व जुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून व औहैना इला उम्मी मूसा अन अरीज़ीही व इज़ा ख़िफ़्ती अलैहि फ़अल्क़ीही फ़िल यम्मी वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना रादूहु इलैका व जाइलुहु मिनल मुरसलीन फ़ल्तक़तहु आलु फ़िरौना लियकूनु लहुम अदुव्वन व हज़ना इन्ना फ़िरौना व हामाना व जुनूदहुमा कानू ख़ाइतीन व क़ालत इम्राअतु फ़िरौना कुर्रतु ऐनिन ली वला तक़्तुलूहु असा अन यन्फ़अना व नत्तख़िज़हु वलदन व हुम ला यशऊरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये जो था मैंने अभी तिलावत किया है सूरह क़सस की आयत नंबर 1 से लेके 9 तक। मैंने आपको बताया कि कलाम पाक के अंदर 34 सूरे में 136 दफ़ा मूसा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आया है, और तो इसमें सबसे ज़्यादा जो आया है ज़िक्र आया है वो अल-अराफ़ में आया है और 21 या 22 दफ़ा आया है। उसके बाद सूरह क़सस में आया है। ये जो था मैंने आपको बताया इसमें जो है 18 दफ़ा आया है। फिर सूरह ताहा में आया है 17 दफ़ा है। तो इस तरह से जो है, तो मैंने शुरुआत कहाँ से पहले एक आपको बना के बता चुका हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम की पहला क़िस्त मैंने बताया था कि बड़े नबी थे, अल्लाह से हम कलाम होते थे। और अब ये जो इसमें जो है मैं आपको ये बताऊंगा, उनकी पैदाइश का जिक्र है सूरह क़सस में। तो 1 से 9 तक का ही मैं बता पाऊंगा क्योंकि बड़ा मुश्किल हो जाएगा फिर मेरे लिए उसको बयान करना, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो अल्लाह ताला जो है, देखिए इंसान अपनी राय चलता है, कोशिश करता है, अल्लाह अपनी राय करता है, यानी अपनी चाल चलता है। तो होता वही है जो अल्लाह चाहता है। इंसान लाख कोशिश करे कुछ नहीं होगा, होगा वही जो अल्लाह चाहेगा। तो सरेंडर कर जाइए अल्लाह के पास और अल्लाह से राग़िब होइए, उससे मांगिए, वो सब कुछ अता करेगा। इसमें ज़िक्र ये है, मैं पहले इसके मानी बता देता हूँ, उसके बाद फिर थोड़ा सा इस पर तज्ज़िया यानी तफसीर बताऊँगा। तासामीम ये आयतें हैं रोशन किताब की। दूसरी आयत में है तर्जुमा, हम आपके सामने मूसा और फ़िरौन का सही वाक़या बयान करते हैं। यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि मोहम्मद हम आपके सामने मूसा और फ़िरौन का सही वाक़या बयान करते हैं इन लोगों के लिए जो ईमान रखते हैं। ईमान से मुराद होता है अल्लाह पे रुकते हैं, उसकी किताबों पे रखते हैं, क़यामत पे रखते हैं, और जो हालात गुजरे सब पे यकीन रखते हैं, और आखिरत में उठा जाने पर जो यकीदा है कि हम उठाए जाएंगे, ये उनके लिए है। आयत नंबर 3, यकीनन फ़िरौन ने ज़मीन में सरकशी कर रखी थी और वहाँ के लोगों को ग्रोह बना रखा था। ग्रोह से मुराद ये हुआ कि ग्रुपों में तकसीम कर दिया था, फ़िरका जिसे कहते हैं वो बना दिया था, और इनमें से एक फ़िरका को कमज़ोर कर दिया था और उनके लड़कों को ज़बह कर डालता था और उनकी लड़कियों को ज़िंदा छोड़ देता था। लड़कों को ज़बह करने की वजह बाज़ नजूमियों की ये पेशगोई थी कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले एक बच्चे के हाथों फ़िरौन की हलाकत और उसकी सल्तनत का ख़ात्मा होगा, जिसका हल इसने फ़िरौन ने ये निकाला कि हर पैदा होने वाला इसराइली बच्चा कत्ल कर दिया जाए। उसके बाद बेशक व शुबा वो था ही
مفسدوں میں پھر ہماری چاہت ہوئی کہ ہم ان پر کرم فرمائیں. نہیں، وہ لوگ جو لوگ کے مظلوم تھے اور شکار ہو رہے تھے اس کے ظلم کا، ان پہ ہم اپنا رحم و کرم کریں. جنہیں زمین میں بے حد کمزور کر دیا گیا تھا اور ہم ان کو پیشوا اور زمین کا وارث بنوائے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر ہے چنانچہ ایسا ہی ہوا، اللہ تعالیٰ نے اس کمزور غلام قوم کو مشرق و مغرب کا مالک بنا دیا، یعنی کہ مشرق و مغرب کا مالک و حکمراں بنا دیا. آیت نمبر 6 میں ہے اور یہ بھی ہم انہیں زمین میں قدرت و اختیار دیں اور فرعون اور حامان معاف کیجیے گا، اور فرعون اور حامان ان کے لشکروں کو وہ دکھائیں جس سے وہ ڈر رہے تھے کہ بچہ ہوگا تو کیا ان کو دکھائیں کس طرح، یعنی ڈر تو رہے گا کہ بچہ ہوگا تو تباہ ہو جائے گا، برباد ہوگا، لیکن اللہ تو اپنی مقصد میں کس طرح کامیاب ہوتا ہے دیکھیے آپ. سنتے ہیں اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. یہاں زمین سے مراد جو ہے ارض شام ہے، یعنی کہ یہ جگہ آپ نے دیکھا ہو کہ ہم انہیں، اور آیت نمبر 6 میں ہے کہ اور یہ بھی ہم انہیں زمین میں قدرت و اختیار دیں، یعنی کہ زمین سے مراد یہاں شام، ارض شام ہے، زمین جو ہے جہاں وہ کنائیوں کی زمین کے وارث بنے. کنائیوں جو ہے کہ فلسطین کا ایریا ہے، فلسطین کا کہتے ہیں، فلسطین ہے جہاں یوسف علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، ان کو کنائیاں کہتے ہیں. اور نمرود کے باپ کو بھی کہتے ہیں کنا، اور نوح علیہ السلام کو جو بیٹا تھا اس کو بھی کنا اسی کچھ نام تھا اس کا بھی، کیونکہ مصر سے نکلنے کے بعد بنی اسرائیل مصر واپس نہیں گئے. اچھا، پھر ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو وحی دی کہ اسے دودھ پلاتی رہا، اور جب تجھے اس کی نسبت کوئی خوف معلوم ہو تو اسے دریا میں بہا دینا. ہم اور کوئی ڈر، خوف یا رنج غم نہ کرنا، ہم یقیناً اسے تیری طرف لوٹانے والے ہیں اور اسے اپنے پیغمبروں میں بنانے والے ہیں. یعنی وحی سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے دل میں بیٹھا دی. دیکھیے وحی کا سلسلہ جو ہوتا ہے، ایک تو ہے کہ آتے ہیں پیغمبر یا جبرائیل علیہ السلام آئے وحی لے کے آئے، نہیں، یہاں جو ہے دل میں بیٹھا دیا کہ تم اس طرح کام کرو. اچھا، موسیٰ علیہ السلام کو قتل ہونے کے سلسلے میں پیدا ہونے والی ان کی، اللہ تعالیٰ نے جو ان کے موسیٰ علیہ السلام کو قتل ہونے والے سال پیدا ہوا، جس سال پھر نجومیہ نے کہا تھا قتل بچہ ہوگا تو بے شمار بچے مار دیے گئے تھے، اسی سال یہ جو ہے فرعون جو ہے موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. اچھا، ایک تو اللہ تعالیٰ کس طرح بچاتا ہے دیکھیے، ایک تو ان پر حمل کے آثار اس طرح ظاہر نہیں ہوئے، جیسے کہ ہوتا ہے نا کہ بعض عورتوں کے پیٹ کافی نکل جاتے ہیں اور بہت یہ ہو جاتی ہیں، چلنے پھرنے میں تکلیف، اور وہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ حمل ہے یا پریگننٹ ہے، ان کو کہیے وہ ہے. تو اس طرح کا سلسلہ تھا نہیں، ان کو پیٹ نظر ہی نہیں آیا اور نہ کسی نے محسوس کیا. اس لیے کہ بہت دائیاں جو تھی وہاں دائیاں چھوڑی گئی تھی، دائیاں چیز بچے کرتی تھیں اور وہ مار دیتی تھیں، تو وہ ایجنٹ کا کام کر رہی تھی، تو ان کی بھی نگاہ میں نہیں آئی، اور نہ کہیں جو ہے یہ سارا مرحلہ جو ہے خاموشی کے ساتھ ہو گیا. اور یہ واقعہ حکومت منصوبہ بندی کے علم میں نہیں آیا. ولادت کے بعد قتل کا اندیشہ موجود تھا، یہ تھا کہ کہیں قتل کر دیے جائے، وہ قتل کر دیا، جس کا حد اللہ تعالیٰ نے خود وحی کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو سمجھا دیا. چنانچہ انہوں نے ایک تابوت کہہ لیجئے یا صندوق کہہ لیجئے اس میں لٹایا اور دریائے نیل میں ڈال دیا. اچھا، آخر فرعون کے لوگوں نے اس بچے کو اٹھا لیا اور آخرکار یہی بچہ ان کا دشمن اور ان کے رنج کا باعث بنا. کچھ شک نہیں کہ فرعون اور ہارون اور ان کے لشکر تھے ہی خطا کار. یعنی کہ بچے کو اس نے ڈال کے کیا تو محل کے پاس جا کے وہ بچہ لگا، محل کے پاس جو ہے صندوق لگا، تو لوگوں نے کہا یہ کیا بڑا صندوق ہے، کیا چیز ہے، دیکھو کھول میں دیکھا، دیکھ خوبصورت سا بچہ ہے. یہ تابوت بہتا بہتا فرعون کے محل کے پاس پہنچ گیا. جو دریا تھی وہ لبے کہتے ہیں، جو لبے دریا یعنی کہ بڑا اس پہ چل رہی تھی، موج میں تھی. وہاں فرعون کے نوکروں چاکروں نے پکڑ کر باہر نکال لیا، اور فرعون کی بیوی نے کہا یہ تو میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل کرو، بہت ممکن ہے کہ یہ ہمیں کوئی فائدہ پہنچائے اور ہم اسے اپنے بیٹا ہی بنا لیں. اور یہ لوگ شعور ہی نہیں رکھتے تھے. یعنی کہ فرعون کی بیوی نے اس وقت کہا جب تابوت ایک حسین و جمیل بچہ کو دیکھا کہ دریا کے کنارے تابوت سے نکلا ہے
संदूक से निकला है तो उस वक्त उसने कहा उस बच्चे को कत्ल कर दिया जा रहा था, लड़का था, तो इसीलिए कहा कि नहीं इसको कत्ल नहीं करो। उसने एक रिक्वेस्ट की फ़िरौन की बीवी ने फ़िरौन से। अच्छा, बाज़ का कौल है कि नहीं इस वक्त नहीं कहा था रिक्वेस्ट, जब उन्होंने मूसा ने फ़िरौन की दाढ़ी नोची थी उस वक्त कत्ल करना चाहा था तो हुक्म दिया तो उस वक्त रोका था। बहरकैफ ये जो था मैंने एक किस्सा आपको थोड़ा था ये आपको बता दिया। अब आइंदा जो वीडियो बनाऊंगा उसमें 10 से लेके 18 तक के आयात के किस्से बताऊंगा कि उसमें क्या है। तो मेरी एक छोटी सी वीडियो है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, बहरकैफ है दरमियानी। इसे आप लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने कमेंट्स दीजिएगा। और ये मैं कुरान से कह रहा हूँ कि इधर उधर से नहीं कर रहा हूँ, इसके बहुत बड़ा अगर करना होता तो बहुत गुनाह होता। और कुरान के जब तक मालूमात, बदनसीबी ये है कि हम लोगों ने कुरान को रख दिया है ताक पे, हम उसे पढ़ते नहीं, उसे समझते नहीं हैं। तो अल्लाह ताला जो है मूसा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में सारे किस्सा 1 से लेकर 9 तक के जो मैंने आया है सूरह क़सस का इसमें आयत है वो इस बताया, और इसके 10 से लेकर 18 तक भी बनाऊंगा। फिर उसके बाद में मैं सूरह ताहा पे इस पे जाऊंगा कि किस तरह नबूवत उनको मिली। तो उम्मीद है पसंद आया होगा। बच्चों को भी समझाइए, बच्चों को पढ़ाइए, दिखाइए, क्योंकि ये एक इस्लामी हिस्ट्री है और जो कुरान से ली जा रही है। और शायद अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए, आपसे राज़ी हो जाए, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, आपके गुनाहों को माफ़ कर दे। दुनिया तो चंद दिन की है, फिर गुजर जाना है। तो मेरी एक छोटी सी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।